जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। वो शब्द कहाँ से लाऊं जो बयां करे आपकी हस्ती को। आपकी ही मेहरबानी है गुरुजी, जो संभाल रखा है मेरी कश्ती को। जय गुरुजी संगत जी। संगत जी, आज हम आपको एक सत्संग सुनाने जा रहे हैं जो हमें रिकॉर्ड कर कर भेजा गया है। तो आइए संगत जी सुनते हैं आज का सत्संग। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। संगत जी, सत्संग शुरू करने से पहले मैं गुरु जी का मंत्र जाप करूंगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम बार शुक्राना मेरे गुरु पा। जय गुरु जी। संगत जी, ये मेरा कल का ही सत्संग है कि मुझे काफ़ी दिनों से गुरुजी के टेलीपैथी मैसेज आ रहे थे कि पुत्र शुक्राना कर, तेरा चंगा होगा और मैं तेरे सारे काम मैं ही करूँ, जो है पूरे करूँगा और तू चिंता ना करया कर। तू मेरी बहुत प्यारी, सबसे प्यारी दी है। और संगत जी, मैं मतलब गुरुजी, मैं काफ़ी टाइम से, मतलब काफ़ी समय से जो है मैं थोड़ा अपने फैमिली प्रॉब्लम की वजह से थोड़ी सी परेशान हूँ। तो संगत जी, मैं मतलब इतनी एंग्जाइटी में हूँ कि मैं किसी को अपना दुख भी नहीं बता सकती। और संगत जी, गुरुजी के मैसेज मुझे आते हैं, गुरुजी कहते हैं कि पुत्र तू अपना दुख किसी ਨੂੰ ना दसिया कर, तू अपना दुख मैनू दसिया कर। ते तेरी कोई और सुने या ना सुने, लेकिन मैं तेरी ज़रूर सुनांगा। तो संगत जी, मैं जब गुरुजी की ये मैसेज सुनती हूँ तो गुरुजी की कृपा से मैं जो जितनी मतलब मेरे दिमाग में नेगेटिव बातें आती हैं ना, मतलब अपने रिश्तों को लेकर, अपने बिगड़े रिश्तों को लेकर, अपनी बेटी के बारे, भविष्य के बारे में सोच कर संगत जी मैं इतना परेशान रहती हूँ कि जब गुरुजी के ऐसे मतलब मैसेज आते हैं तो मुझे पॉजिटिव वाइब्स आती हैं और मैं अपने आप, और गुरुजी भी कहते हैं कि पुत्र तू मैनू ना अपना सहारा जो है अपने आप मेरे हवाले कर दे और जो तू चाहती है मैं ਉਹੀ ਤੈਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗਾ और मैं ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਸਭ ਦੇਵਾਂਗਾ जो तू कदे अपने सपने विच नहीं सोचा होगा। संगत जी, मैं गुरु जी के इतने पॉजिटिव तो मतलब बातों को सुन के ना, मेरे मन में मतलब नेगेटिव बात नहीं आती। और गुरु जी के बार बार मुझे मैसेज आते हैं कि तेरे पति के ऊपर जो वशीकरण किया गया है, तेरे पति को मतलब के ऊपर जो ब्लैक मैजिक किया गया है। लेकिन संगत जी, मैं क्या करूं, भले ही उन्होंने मतलब जिस किसी ने भी मतलब ये काम किया है, वशीकरण किया है, ब्लैक मैजिक किया है, संगत जी मुझे नहीं, मैं फ़र्क नहीं पड़ता वो क्या करते हैं क्या नहीं। मैं जब मेरे गुरु ने मेरा हाथ थामा ना, तो मैं किसी और पे विश्वास कर ही नहीं सकती। तो संगत जी, मैं किसी को क्या कहूँ जब मेरा पति खुद जो है उनकी बातों में आकर इस रिश्ते को तोड़ने में लगा हुआ है। तो संगत जी, मैं बहुत ऐसे सोच के, लेकिन फिर गुरु जी के मैसेज भी आते हैं कि पुत्र ये दुनियादारी सारी मतलब की है और तू मेरे ते विश्वास कर, ते शुक्राना करी जा। और गुरु जी के मुझे काफ़ी दिनों से बार बार यही मैसेज आ रहे थे कि पुत्र शुक्राना कर, तेरा चंगा होगा, पुत्र शुक्राना कर। लेकिन संगत जी, मैं इतनी मतलब इतनी एंग्जाइटी में हूँ, मैं इतनी परेशान हूँ। मतलब मेरी बेटी अभी जो मेरे पास नहीं है, मेरी बेटी अभी मेरे पास नहीं है, तो सारा दिन जो है मैं उसी के बारे में सोचती रहती हूँ। तो
کیا کروں سنگت جی، میں اپنی بیٹی سے پیار بہت کرتی ہوں. سنگت جی، میں گرو جی کے میسج آ رہے تھے بار بار کہ میں نے تیرے کو مطلب بلیس کیا ہے، تو مطلب تیرے نوکری کے، تیرے مطلب ہر مطلب پازیٹیو تھاٹ جو ہے گرو جی نے مجھے دیے، اور میں گرو جی کی مطلب آگیا مان کر میں نے بس اپنی بیٹی کے بھوشیہ کو بنانے کے لیے سنگت جی میں نے اپنے دماغ کو اچھے کام میں لگا لیا، بس یہی سوچ کے کہ مجھے میری بیٹی کے لیے کرنا ہے اور کسی کے لیے نہیں، صرف اپنی بیٹی کے لیے، اس کے بھوشیہ کو بنانے کے لیے. سنگت جی میں کافی دنوں سے بس میرے من میں یہی تھاٹ آ رہا تھا کہ میں ستسنگ کروں، لیکن سنگت جی میں ستسنگ نہیں کر پا رہی تھی. تو آج کا دن مطلب پتہ نہیں گرو جی آج چاہتے ہی تھے کہ آج میں شکرانہ ستسنگ کروں. تو سنگت جی آج جو گرو جی جو بلوائیں گے میں وہی بولوں گی. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی. سنگت جی مجھے کل گرو جی کے میسج آئے کہ میں پتر میں تینوں درشن دیواں گا، تو میں نے پہچان لئی. تو سنگت جی جب میں کل شکروار تھا، تو میں جیسے ہی صبح اٹھی تو میں جیسے نہا کر میں جیسے گھر سے باہر نکلی، تو جیسے ہی میں نے باہر کی طرف دیکھا تو ایک جو ہمارے سامنے والے انکل جی ہیں، ان کے گھر کے اوپر والی جو چھت کا اوپر کا جو حصہ ہوتا ہے جہاں پہ پانی کی ٹنکی رکھی جاتی ہے، وہاں پہ جو سولر پلیٹس لگی ہوئی تھی وہاں پہ اوپر چھت پہ، تو وہاں پہ میرے کو صبح صبح گرو جی نے مور روپ میں درشن دیے. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی. میں مطلب مور کو دیکھ کے میں اتنا خوش ہوئی کہ گرو جی نے مجھے صبح صبح جو ہے درشن دیے. اور سنگت جی کل ہی نہیں، گرو جی مجھے ہر صبح کنٹینیو 3 days سے جو ہے گرو جی میرے کو کبھی ایک مور کے روپ میں، کبھی مطلب 2 مور کے روپ میں، 1 روپ میں. تو سنگت جی مطلب جب بھی میں چاہتی ہوں، مطلب راستے میں بھی چلتی ہوں، تو میں گرو جی نے ایک دن میں نے ایسے ہی گرو جی مطلب میں نے موروں کی آواز جب سنی تو میں نے گرو جی کے بس ایسے ہی من میں یہی کہا کہ گرو جی مجھے درشن دیجیے. جیسے سنگت جی آپ یقین نہیں مانو، جیسے میں نے یہ کہا کہ گرو جی مجھے درشن دیجیے، میری نظر جیسے میں نے اپنی گردن گھمائی تو ایک چھت کے اوپر منڈیر پر ایک مور بیٹھا ہوا تھا، جس سے مطلب گرو جی نے مجھے جو ہے ساکشات اپنے درشن دیے. جے گرو جی، شکرانہ گرو جی. تو سنگت جی ایسے ہی ستسنگ مطلب ہوتے تو روز ہیں، لیکن سنگت جی میں مطلب اپنے ستسنگ بھی شیئر نہیں کر پاتی. بس ہر وقت اپنی بیٹی کے بارے میں سوچتی رہتی ہوں کہ اس کو اپنے پاس کیسے لے کے آؤں. نہ تو سنگت جی وہ میری بیٹی سے میری بات کرواتے ہیں، نہ میں کیا کہوں سنگت جی، نہ وہ مجھے اس کی ایک فوٹو تک نہیں دکھاتے، یا پھر واٹس ایپ پہ بھی اسٹیٹس نہیں لگاتے ہیں. یعنی میں اس سے اتنی دور بیٹھی ہوں کہ اس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے ترس رہی ہوں. لیکن گرو جی نے چاہا تو گرو جی چاہنا کیا، گرو جی پہ مجھے پورا بھروسہ ہے کہ گرو جی سب ٹھیک کریں گے، پہلے جیسا سب ٹھیک ہو جائے گا. تو سنگت جی کل شکروار کے دن جیسے میں ایک صبح میں مجھے گرو جی نے مور کے روپ میں درشن دیے. پھر اس کے بعد سنگت جی میں اپنے پاپا کے ساتھ جو ہے اسکوٹی پہ میں
اپنے کام کے لیے کہیں باہر جا رہی تھی تو راستے میں گروجی نے مجھے ایک بہت بڑے سانپ، جو کہ سڑک میں ہماری اسکوٹی جیسے آگے سے ہم آگے کی طرف ہم جا رہے تھے تو سامنے مطلب سڑک روڈ کراس کرتا ہوا ایک بہت لمبا سانپ، اور اس نے کم سے کم 1 فٹ اونچی گردن اٹھا رکھی تھی، اور وہ سڑک روڈ کراس کر رہا تھا۔ اور میں نے دیکھ کے کہا جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، گرو جی نے آج مجھے 2 بلیسنگ دی، 2 نمبر کی بلیسنگ دی۔ تو سنگت جی، میں بہت بہت شکرانہ کرتی ہوں گرو جی کو، جنہوں نے مجھے اتنے پیارے درشن دیے، جے گرو جی۔ پھر اس کے بعد سنگت جی، میں آفٹرنون میں جیسے اپنے گھر واپس آ رہی تھی تو مطلب جہاں سے میں بس کے لیے اسٹاپ پہ کھڑی ہوتی ہوں تو وہاں پہ بس کے لیے کم سے کم 1-1 ڈیڑھ گھنٹہ جو ہے کھڑا رہنا پڑتا ہے۔ تو سنگت جی، میں اپنے کام سے وہاں سے نکلی تو مجھے مطلب ایک بائک والا کوئی مطلب آئی ڈونٹ نو کہ وہ کون تھا کون نہیں تھا، تو ایک دم سے وہ آیا اور اس نے مطلب کہا کہ آپ نے وہاں جانا ہے، تو مطلب جہاں میں نے جانا تھا اس جگہ کا نام لیا، تو میں نے کہا ہاں جی جانا تو ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں بھی اس سے آگے ہی جاؤں گا، میں بھی، تو چلیے میں آپ کو ڈراپ کر دوں گا۔ تو سنگت جی، پہلی بات تو میں کبھی کسی سے بھی میں لفٹ نہیں لیتی ہوں، اور میں چاہے بھلے مجھے مطلب کہیں جانے کے لیے لیٹ ہو رہا ہو، کہیں بھی جانے کے لیے مطلب کتنی ہی لیٹ ہو جاؤں سنگت جی، لیکن میں کبھی بھی کسی سے لفٹ نہیں لیتی ہوں۔ سیدھا آنا اور سیدھا جانا، میں کسی سے لفٹ نہیں لیتی ہوں، اور نہ ہی مجھے لفٹ لینا اچھا لگتا ہے۔ تو سنگت جی، میں پتہ نہیں میں نے گرو جی کا نام لیا، جے گرو جی، گرو جی آپ ہی دیکھنا، جو بھی ہے آپ ہی دیکھنا۔ سنگت جی، میں بائک پہ بیٹھ تو گئی سنگت جی، پھر اس لڑکے نے مطلب بات چیت کرنا شروع کر دیا، مطلب اس نے پتہ نہیں کیا کچھ کہنا شروع کیا، مجھے سمجھ نہیں آیا سنگت جی، اور میں نے اس لڑکے کی باتوں کو بالکل اگنور کیا۔ میرا دھیان صرف میری بیٹی کی طرف ہی تھا، صرف اسی کا خیال ہر پل، گرو جی کا خیال رہتا ہے، مجھے ہر پل میری بیٹی کا خیال رہتا ہے۔ اور سنگت جی، اس نے مطلب کافی مطلب اس نے لڑکے نے یہی کہا کہ میں ایک فیس ریڈر ہوں، اور آپ کے چہرے کو دیکھ کے میں بتا سکتا ہوں کہ آپ کسی پریشانی میں ہو۔ تو میں نے کہا کہ نہیں، میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں ٹھیک ہوں۔ تو کہہ رہے نہیں، ایسی کوئی بات ہے، آپ کے فیس کو دیکھ کے لگتا نہیں کہ آپ ٹھیک ہو۔ تو سنگت جی، ایسے ہی باتیں کرتے کرتے سنگت جی، اس لڑکے نے کہا کہ آپ کا جو کام ہے وہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد سنگت جی، اس لڑکے نے مجھے مطلب کہا کہ آپ کی اسمائل بہت اچھی لگتی ہے، آپ ہنستے رہا کرو۔ سنگت جی، پتہ نہیں میرا نا دکھ اتنا زیادہ ہو گیا کہ میں نے اس کو یہی کہا کہ میری مطلب اسمائل کہیں کھو گئی ہے، جو میری بیٹی کے ساتھ چلی گئی سنگت جی۔ سنگت جی، پھر اس کے بعد سنگت جی، مطلب اس نے مطلب کافی فورس کیا کہ مطلب میں اسے اپنی پریشانی بتاؤں سنگت جی، لیکن میں نے اسے اپنی پریشانی نہیں بتائی۔ پھر سنگت جی، وہ میرے ریلیشن کے بارے میں پوچھنے لگا میرے ہسبینڈ سے، میری ارینج میرج ہے یا لو میرج ہے؟ میں نے کہا نہیں، میری تو لو میرج نہیں ہے، میری تو ارینج میرج ہے۔ کہتے ہیں نہیں، آج کل تو سبھی جو لو میرج کرتے ہیں۔ تو میں نے کہا سب کرتے ہیں، مانتے ہیں، لیکن میری لو میرج نہیں، میری ارینج میرج ہے۔ تو اس لڑکے نے کہا کہ ایسا لگتا نہیں ہے کہ آپ کی ارینج میرج ہے۔ اور سنگت جی، اس کے بعد پھر جیسے ہی میرا اسٹاپ آیا، اس نے مجھے اسٹاپ پہ مطلب وہیں
ड्रॉप किया। उसके बाद संगत जी उसने मतलब पता नहीं उसके भाव कैसे थे, बस आई डोंट नो संगत जी। मैं किसी पे इतना ध्यान नहीं देती हूँ। मैंने उस लड़के को भी यही कहा कि मैं सिर्फ दूसरी शादी करने के मूड में नहीं हूँ, और मेरी शादी एक बार हुई है और वही रहेगी, और मेरी लाइफ में मेरे हस्बैंड के अलावा कोई नहीं आ सकता है संगत जी। और उसके बाद संगत जी जैसे ही मतलब उस लड़के ने मुझे ड्रॉप किया, मैंने जैसे ही मैंने उस लड़के का नाम, उस लड़के ने पहले तो मैंने उससे नाम पूछा उसका कि तो आपका नाम क्या है, तो उसने कहा हैरी। तो उसके बाद संगत जी मुझे ऐसा लगा कि या तो वो गुरुजी ही थे जिन्होंने मुझसे बात नहीं की और मुझे मतलब खुश किया। मेरा मतलब मन जो है, मैं अपनी बेटी के बारे में इतना सोचती हूँ गुरुजी, पता नहीं। फिर एक बार सोचती हूँ कि नहीं, जो मैं काम कर रही हूँ मैं अपनी बेटी को के भविष्य के लिए कर रही हूँ। उसके बाद संगत जी जैसे ही मैंने वो बाइक वाला मतलब लड़का जो था वो आगे की तरफ निकला, तो मैंने देखा कि इस गाड़ी का नंबर देखूं कि ये गाड़ी कहाँ की है कहाँ की नहीं। तो संगत जी मतलब मुझे नहीं पता वो लड़का कहाँ से आया था, कौन था, मतलब उसके बारे में कुछ भी नहीं पता था मुझे। और संगत जी मैंने फिर उस गाड़ी मतलब गाड़ी का नंबर देखा, तो संगत जी आप यकीन नहीं मानोगे कि उस गाड़ी पे नंबर प्लेट भी नहीं लगी हुई थी। तो संगत जी मेरे को पूरा यकीन हो गया कि वो गुरुजी ही थे जिन्होंने मुझे स्माइल करवाई। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। और संगत जी जब मैं उस बाइक वाले लड़के के साथ बाइक पे आई, तो जैसे ही मैं बैठी तो एक डर डर के भाव से, पहले तो मैं जैसे बैठी तो मेरे अंदर जो था डर था कि मैंने फर्स्ट टाइम जो है अभी लिफ्ट ली है और ये ऐसे मुझे किसी के साथ नहीं बैठना चाहिए। तो संगत जी जैसे ही मैंने गुरुजी का नाम लिया कि गुरुजी अब आप ही संभालना, और गुरुजी और मुझे मेरी मंजिल तक पहुंचाना और मुझे सही सलामत अपने घर पहुंचाना संगत जी, गुरुजी। तो संगत जी जैसे मैंने गुरुजी का नाम लिया तभी एक बटरफ्लाई की गुरुजी ने मुझे जो है बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए, और मैंने जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी कहा, और कहते ही फिर मैं गुरुजी मेरे मन में जो डर था वो बिल्कुल निकल गया। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी ये था मेरा कल का सत्संग। और संगत जी आज का दूसरा सत्संग है। आज जब मैं अपने काम से वापस आ रही थी तो मुझे भूख लगी हुई थी, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया था, तो मैं आते समय समोसा ले आई। तो पहले मैं जो भी बाहर से कोई चीज़ लेके आती हूँ या घर में कोई चीज़ बनती है तो सबसे पहले मैं गुरुजी को ही भोग लगाती हूँ। तो संगत जी मैंने जैसे ही गुरुजी के आगे मैंने समोसा प्रसाद आगे किया, तो मैंने गुरुजी का मंत्र जाप करके मैंने गुरुजी को कहा कि गुरुजी ये लीजिए आपके मनपसंद समोसा और भोग लगाइए। संगत जी जैसे ही मैंने ये कहा कि गुरुजी भोग लगाइए, तो गुरुजी का जहाँ पे मैंने गुरुजी का स्वरूप रखा हुआ है वहाँ से गुरुजी का स्वरूप जो है सीधा आगे समोसा प्रसाद के ऊपर जो है गिर गया। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। और मैं संगत जी मैं इतनी खुश हुई कि गुरुजी ने मेरा जो है समोसा प्रसाद को जो ग्रहण किया और भोग लगाकर मैं जो है हमें ब्लेस किया। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। और संगत जी ये बात मैंने सबको बताई, घर पे सबको बताई। संगत जी मेरे घर पे जो है सिर्फ गुरुजी को मैं मानती हूँ और मेरे घर पे कोई नहीं मानता है संगत जी। लेकिन फिर भी मतलब मानता कोई नहीं है, लेकिन संगत जी एक बात मैं अपने परिवार वालों को सबको गुरुजी के वहाँ बड़े मंदिर लेके गई थी। संगत जी गए तो मन से थे, लेकिन पता नहीं संगत जी
गुरु इनको वहाँ पे कैसा लगा, उनको इनका मतलब वो जो एक आता ना भाव आता है, वो उनके अंदर नहीं था कि हम बड़े गुरु जी के बड़े मंदिर जाके आए। संगत जी, पता नहीं क्यों गुरु जी ने अभी इन्हें अपने साथ नहीं जोड़ा, इसलिए ये ऐसे ही बातें करते हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि जब मेरे जो सत्संग जब पूरे हो जाएंगे, सब कुछ सही हो जाएगा। जब मैं अपने सत्संग शेयर करूँगी तब शायद क्या अब तक गुरु जी इनको भी अपने साथ जो है जोड़ लेंगे, और इनको भी यकीन हो जाएगा कि मेरे गुरु पाद जो है हमेशा मेरे साथ हैं। और हमेशा गुरु जी जो है सबको ब्लेस करते हैं और सबकी सुनते हैं। और और आने वाले समय में गुरुजी सबको अपने साथ जोड़ेंगे, और ये सब जो है वो भी गुरुजी को सब जो है मानने लगेंगे। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। अब मैं अपने सत्संग को लगातार ऐसे ही शेयर करती रहूँगी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। अब मैं अपनी वाणी को यहीं पे विराम देती हूँ, और इससे पहले मैं गुरु जी का मंत्र जाप करूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। लख लख बार शुक्राना मेरे गुरुपा, गुरु जी मेरे साथ हमेशा मेरे साथ रहना। और मेरे साथ क्या गुरु जी, आप सृष्टि पर हर उस जो पवित्र जो आत्मा है उन सब के साथ गुरुजी अपना जो हाथ उनके सर पे हमेशा सबके साथ रहना, और सबको यूं ही ब्लेस करते रहना गुरुजी। और जो आंटी जी मेरा सत्संग शेयर कर रही हैं गुरुजी, उनको भी आप ब्लेस करना गुरुजी। और सारी संगत को गुरुजी आप ब्लेस करना गुरुजी, और सबका मंगलमय करना गुरुजी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। जय गुरु जी। संगत जी, अगर आप भी अपना कोई सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो लिखकर या रिकॉर्ड करके डिस्क्रिप्शन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं। जल्द ही आपका सत्संग भी संगत जी के साथ शेयर किया जाएगा। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय।